हमारे मुल्क पाकिस्तान में हमारी इखलाकी कदरें इस हद तक गिर चुकी हैं और हम इखलाकी तौर पर इस कदर तबाह हाल हो चुके हैं कि हमें अपनी माँ, बहन, बेटी की इज्जत तक का ख्याल नहीं रहा। ये आज की मिसाल आपके सामने है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पुलिस वर्दी में मलबूस तस्वीर और वीडियोस को लेकर किस तरह से सोशल मीडिया पर एक तूफान बदतमीजी बरपा है। उनको मुसलसल ट्रोल किया जा रहा है पूरे सोशल मीडिया पर। उनकी तस्वीर को लेकर इतना गंद और इस हद तक जिसे कहते हैं कि अखलाकियात से गिरा हुआ वो जो ट्रेंड नजर आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरदार अमीन जितोई एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कैसी बात है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में हमारी इखलाकी कदरें इस हद तक गिर चुकी हैं और हम इखलाकी तौर पर इस कदर तबाह हाल हो चुके हैं कि हमें अपनी माँ, बहन, बेटी की इज्जत तक का ख्याल नहीं रहा। और हम मुसलसल कोई भी आप ये आज की मिसाल आपके सामने है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की पुलिस वर्दी में मलबूस तस्वीर और वीडियोस को लेकर किस तरह से सोशल मीडिया पर एक तूफान बदतमीजी बरपा है, किस तरह से इस्तेहज़ाइया अंदाज में, एक मज़ाक़ खेज़ अंदाज में जो है उनको मुसलसल ट्रोल किया जा रहा है। और ख़ास तौर पर देखें कितनी बड़ी बात है कि उन्होंने जिस तकरीब में शिरकत की वहाँ पर ख़वातीन जो पुलिस की जो वहाँ पर कांस्टेबलान हैं या वहाँ पर जो ट्रैफिक असिस्टेंट के जो उनकी पासिंग आउट परेड थी उसमें उन्होंने शिरकत की और वहाँ पर सिर्फ ख़वातीन को एक किस्म का उनकी हौसला अफजाई के लिए, उनको एक किस्म का आगे बढ़ने का अज़म एक किस्म का दिलाने के लिए वो वहाँ पर शरीक हुई। और वो एक सेरेमनियल उन्होंने यूनिफॉर्म पहना और ये हमेशा से होता है, कोई ऐसी अनोखी बात नहीं थी। लेकिन उनकी तस्वीर को लेकर इतना गंद और इस हद तक जिसे कहते हैं कि अखलाक याद से गिरा हुआ एक वो जिसे कहते हैं कि हमें पूरे सोशल मीडिया पर वो जो ट्रेंड नज़र आ रहे हैं ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आप समझ लें कि मैं हैरान इस बात पर हूँ कि हम लोग इस हद तक गिर चुके हैं कि जिन ख़वातीन की पासिंग आउट परेड थी वहाँ पर वो किसी न किसी घर की बेटी होगी, वो किसी की बहन होगी। हो सकता है कि वहाँ पर जिसे कहते हैं कि ऐसे ऐसे गरीब ख़ानदान की ख़वातीन मौजूद हों जिनकी जिसे कहते हैं कि पूरी ज़िंदगी का हासिल वो नौकरी है। तो वहाँ पर उस तकरीब में शिरकत की और उस तकरीब पे जिस तरह से उन्होंने उन ख़वातीन का हौसला बढ़ाया और एक ज़ाहिरी फैक्टर है कि वो इस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं और वो एक सेरेमोनियल एक उन्होंने यूनिफॉर्म पहना और सेरेमोनियल तरीके से उस जो है वो पासिंग आउट परेड में शिरकत की, जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि वो ख़वातीन मुलाज़मीन जो कि आज पासिंग आउट कर रही हैं उनका हौसला बढ़ाना और उन्हें ज़िंदगी में आगे बढ़ने का एक किस्म का एक हौसला देना था। लेकिन कैसी बात है कि बहसीयत कौम हम इस हद तक गिर चुके हैं, हमें किसी की भी माँ, बहन, बेटी की इज़्ज़त का ख्याल तक नहीं रहा। और जिस तरह के ट्रेंड्स और जिस तरह की बातें ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हामी हजरात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया पूरे का पूरा सेल है वो इस वक्त मुसलसल मरियम नवाज की ट्रोलिंग में लगा हुआ है। जबकि देखें कैसी बात है, मैं इस चीज़ के भी ये अब यही कहा जाएगा जी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग जो हैं वो इमरान खान की बहनों को, इमरान खान की बेटी को लेकर, इमरान खान के ख़ानदान की औरतों को जो है वो उनकी तज़हीक करते हैं। तो वो जो एक जिसे कहते हैं कि उस चीज़ को रोकने के लिए या उस चीज़ को एक किस्म का जो है काउंटर करने के लिए हमने ये सब किया है। तो नाज़रीन, आप यकीन माने कि ये सिर्फ़ और सिर्फ जिसे कहते हैं कि हम अपना एक वो चेहरा दिखा रहे हैं जो कि इंतहाई आने वाले वक्तों में आपको बड़ा भयानक नज़र आएगा। और देखें, मरियम नवाज़ को तो इन चीज़ों से शायद कोई फ़र्क ना पड़े, लेकिन जो अखलाकी कदरों वाले लोग हैं जिनके अपने घर में माएँ, बहनें, बेटियाँ होती हैं वो कभी भी ऐसी चीज़ें ना तो लिखते हैं ना ऐसी चीज़ें करते हैं। और जो लोग भी इस सारे अमल में मुलव्वस है, मैं हैरान होता हूँ कि क्या उनके घर में माँ, बहन, बेटी मौजूद नहीं है, कि किस हद तक इखलाकियात से गिरे हुए ट्रेंड्स जो हैं हमें सोशल मीडिया पर, वो टिकटॉक ले लें, वो ट्विटर ले लें, फेसबुक ले लें, हर ऐप पर जो है हमें नज़र आ रहे हैं। और मुसलसल एक वो जिसे कहते हैं कि हम एक मज़ाक़ खेज़ अंदाज़ इख्तियार किए हुए। हालांकि यहाँ पर बनता तो ये था कि जिस तरह उन्होंने एक अच्छे डिवोशन के साथ, अच्छे डेडिकेशन के साथ एक ख़वातीन की वहाँ पर मुलाज़मीन की जाकर हौसला अफजाई की तो उनको दाद देना बनती थी, उनको खराज तहसीन देना बनता था कि ये वो ख़वातीन हैं जहाँ पर जिन्होंने आगे जाकर इस मुल्क को, कौम की खिदमत करनी है। तो बहरहाल हमारा
اخلاقی معیار یہ ہم سب کے سامنے ہے اور ہم سب کو مل کر سوچنے کی ضرورت ہے. میں کوئی جسے کہتے ہیں کہ مفتی یا کوئی اس طرح کا انسان نہیں ہوں، لیکن ایک چیز جو ایک ہمارے لیے جسے کہتے ہیں کہ ہماری اخلاقیات کے لیے، ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے زہر قاتل ہے، اس چیز کے اوپر ہمیں ضرور بات کرنی ہوگی. ہمیں ضرور ایک دوسرے کو جو ہے وہ ایک قسم کا اس حوالے سے اس کلچر کو، اس ٹرینڈ کو جو ہے وہ ایک قسم کا اس کی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی. خاص طور پر خواتین کے حوالے سے بات کرتے ہوئے، خواتین کو ایک قسم کا ٹارگٹ کرتے ہوئے ہمیں ہزاروں دفعہ سوچنا چاہیے. اور دیکھیں یہ شاید ہم بحیثیت قوم ہمارا یہ مزاج بن چکا ہے کہ ہم نے ہر چیز میں ایک وہ جسے کہتے ہیں کہ مضحکہ خیز انداز جو ہے وہ نکالنا ہے، اس کے اوپر ٹھٹھے لگانے ہیں اور اس ٹھٹھے کے ساتھ ساتھ اس کا وہ اس حد تک ٹرول کرنا ہے کہ اگلا بندہ کبھی بھی کوئی ایسی بات نہ کر سکے. لیکن کیسی بات ہے، وہاں پر مریم نواز کو بہت اچھے طریقے سے ویلکم کیا گیا اور خواتین کا وہاں پر جو ان کے ساتھ ایک وہ جو ملازمین تھیں ان کا جو پیار تھا وہ دیدنی تھا. اور وہاں پر وہ ایک قسم کا وہ لگا ہی نہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ تھی، وہ لگا ہی نہیں کہ وہ کسی بڑی پارٹی کی لیڈر ہیں. وہاں پر وہ ان کے سب کے ساتھ وہ ایک محبت کے ساتھ اور انتہائی خلوص نیت کے ساتھ ان کے ساتھ ملی. جو یہ وہ جذبے ہیں جسے کہتے ہیں کہ ہم سب کو میرے خیال میں حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے. میرے خیال میں ہمیں ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. تو بجائے اس کے کہ ہم مسلسل پورا، میں آج حیران ہوں، میں حالانکہ بہت سارے چیزیں تھی بات کرنے کے لیے، بہت ساری ایسی سیاست میں بہت ساری وہ جسے کہتے ہیں کہ ایسی چیزیں تھیں، لیکن ان سب کے باوجود میں نے کہا کہ اس کے اوپر جو ہے لازمی طور پر ہم سب کو اپنی آواز بھی اٹھانی چاہیے اور ہم سب کو اپنا میسج جو ہے وہ ایک قسم کا ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کو کم از کم اتنا ضرور سکھانا چاہیے کہ بھائی تاکہ ہم کسی کی بھی اگر ہم ماں بہن بیٹی کی عزت کریں گے تو یہ لازمی امر ہے کہ پھر ہماری ماں بہن بیٹی کی بھی عزت ہوگی. لیکن جب آپ کسی کی بیٹی کی یا بہن کی یا ماں کی عزت کو اس طرح اچھالیں گے، اس کا مذاق اڑائیں گے، تو پھر آپ یہ تیار رہیں کہ آنے والے وقت میں آپ کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ بھی ایسا ہوگا. اور کیا بات ہے، کیسی بات ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ پولیس وردی میں ملبوس مریم نواز کو دیکھ کر ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، تو کیا وہ اپنی بیٹی کا جو کہ پولیس میں بھرتی ہو چکی ہے، کیا وہ اپنی بیٹی جو کسی بھی محکمے میں بھرتی ہوئی ہے یا کام کر رہی ہے یا کسی بھی طرح کی ڈگری لے رہی ہے، کسی بھی طرح سے کسی بھی پروفیشنل فیلڈ میں جانا چاہ رھی ہے، تو کیا ہم اپنی بیٹی کا بھی ایسے ہی مذاق اڑائیں گے؟ صرف یہ ہمارے سوچنے کی ضرورت ہے اور ہمارے سمجھنے کی ضرورت ہے. اور بطور معاشرہ ہم ترقی تب ہی کریں گے جب ہم اپنی خواتین کو عزت دیں گے، جب ہم اپنی ماں بہن بیٹی کو ایک قسم کا اس کی حوصلہ افزائی کریں گے، جس طرح سے آج مریم نواز نے کی. بہرحال وہ ایک اسٹیٹمنٹ کا کردار ادا کر رہی ہیں، وہ ایک اچھے طریقے سے اپنی حکومت کو لے کر چل رہی ہیں، اچھے کام کر رہی ہیں. اور یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ میرے خیال میں شاید ہمارے بہت سارے سیاسی دوستوں کو شاید پسند نہیں آ رہی، لیکن جب ایک ٹینیور یا کوئی بھی عوام کسی کو بھی مینڈیٹ دیتی ہے تو اس کو حکومت کرنے کا پورا حق حاصل ہوتا ہے. اپنا مینڈیٹ جو ہے وہ ایک قسم کا اپنا منشور جو ہے وہ امپلیمنٹ کرتا ہے اور پھر عوام کی فلاح و بہبود کے کام کرتا ہے. لیکن جب آپ دیکھیں یہ لوگ وہی بات ہے کہ وہ خاموشی کے ساتھ اپنا کام کر رہی ہیں اور پچھلے 2 سے 2.5 مہینے میں ہمیں بہت سارا کام خواتین کے حوالے سے بھی نظر آیا ہے. تو جو اشخاص بھی یا جو معاشرہ اپنی خواتین کو عزت نہیں دیتا، احترام نہیں دیتا، ایسے معاشرے کبھی بھی ترقی نہیں کر پاتے. اور ہم لوگ صرف اور صرف اس بات کے اوپر وہ جسے کہتے ہیں کہ اب دیکھیں ہم سیاسی طور پر، سماجی طور پر، اخلاقی طور پر ہم مکمل طور پر تباہ ہو چکے ہیں. ہمارا معاشرہ اس وقت بالکل روبے زوال ہے اور مجھے اس چیز کا خطرہ ہے، ڈر ہے کہ آنے والا وقت جو ہے ہمارا ملک پاکستان اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحم کرے، ورنہ جس طرح کی پولرائزیشن، جس طرح کی نفرت کا ہم سب لوگ شکار ہو چکے ہیں، تو آنے والا وقت جو ہے وہ بہت ہی مجھے ہاریبل نظر آ رہا ہے. اور خاص طور پر خواتین کی جو عزت یا ایک قسم کا احترام ہے وہ ہم سب میں شاید ختم ہو کر رہ گیا ہے. تو بہرحال اس کے حوالے سے ہمیں اپنے بچوں کو، ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے، ان کو یہ ایک قسم کا باور کروانے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ کسی خاتون کی تذلیل کریں گے، کسی خاتون کو ایک قسم کا مضحکہ خیز انداز میں ٹریٹ کریں گے، تو آپ یہ تیار رہیں کہ کل کو آپ کی اپنی ماں بہن بیٹی کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے. اگلے ویلاگ تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.